Assalamu alaikum everyone and welcome to the late night show with Sarah Johnson and Bilal Hussain. जी नाजरीन, आज भी हम एक बहुत ही हमारे गेस्ट जाने मानी हस्ती जिनका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है, उनके साथ यहाँ हाजिर हैं। नईम अवान साहब हैं, जाने माने स्पीकर जिनका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। आज इनके साथ हम बहुत सी गुफ्तगू करने वाले हैं, बहुत सी बातें करने वाले हैं और इनकी लाइफ के हवाले से बहुत सी इंटरेस्टिंग बातें आप लोगों के साथ शेयर करने वाले हैं। उनकी अर्ली लाइफ, उनकी जर्नी, उनकी पॉलिटिक्स की जर्नी और वो रोजमर्रा की जिंदगी में क्या करते हैं और हम उनसे क्या सीख सकते हैं। तो जी आइए उनसे आपसे मिलवाते हैं। नईम साहब वेलकम, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू आवर शो। वालेकुम सलाम, थैंक यू वेरी मच। जी नईम साहब, आप अर्ली लाइफ के हिसाब से आपसे सवाल करते हैं हम पहला कि आप अर्ली लाइफ आपकी कैसे रही है और कैसे आपका ताल्लुक रहा पार्टी से, मतलब कैसे, कोई शौक था यहाँ? असल में सियासत जो है वो इबादत का नाम है। असल में बचपन के अंदर ही कुछ ऐसी एक्टिविटीज होती हैं। हालांकि हम घर में जो है 3 भाई हैं जी, लेकिन अगर 3 भाई हैं तो जरूरी नहीं है कि तीनों भाई जो है किसी एक्टिविटीज के अंदर इन्वॉल्व हो। तो हर बंदे की अपनी पसंद है। किसी को चिकन पसंद है तो किसी को मटन पसंद है, बेशक, तो किसी को एजुकेशन पसंद है तो किसी को जो है वो क्रिकेट पसंद है। लेकिन मुझे पॉलिटिक्स में बड़ा इंटरेस्ट था शुरू से, बचपन से। और ऐसा इंटरेस्ट था कि अगर कोई पड़ोसी भी कहते थे कोई काम करना है, कोई प्याज ले आओ, टमाटर ले आओ, तो मैं भाग के ले आता। पॉलिटिक्स कहते थे। हाँ, असल में सियासत क्योंकि इबादत का नाम है। हाँ, और फैमिली के अंदर भी हमारे कुछ मेरे अंकल्स हैं, वो उनका अटैचमेंट है सियासत से। तो शुरू दिन से मैं उनके साथ बड़ा अटैच रहा हूँ और अटैच जो रहा उनके साथ, तो लाजमी सी बात है बहुत सारी चीजों को बहुत करीब से देखा। क्योंकि आपने कहा कि पार्टी के अंदर आपने किस तरीके से क्यों इसको ज्वाइन किया, तो मतलब विरासत में मिली या फिर खुद को शौक था? नहीं, कुछ चीजें विरासत में मिली और कुछ चीजें क्योंकि कराची की पॉलिटिक्स तो आपको पता है, मैं तकरीबन कोई 14 इयर्स हो गए पॉलिटिक्स के अंदर। क्योंकि अब जब कराची की बात आती है तो कहते हैं बड़े जालिम है तेरे शहर के लोग और बड़े जालिम है मेरे शहर के लोग, कत्ल करते हैं और पूछते हैं जनाजा किसका है। वाह वाह। और शुरू के अंदर बड़े सारे इश्यूज आते हैं जब आप सियासत में आते हैं। खासतौर पे मैं स्कूल लाइफ में था, स्कूल के बाद फिर कॉलेज लाइफ में गया। तो कॉलेज लाइफ बिल्कुल हम आपकी स्कूल लाइफ पे ही आने वाले थे कि स्कूल लाइफ में नईम साहब कैसे थे, कैसे स्टूडेंट थे नईम साहब? स्टूडेंट तो सच्ची बताऊं तो क्योंकि बहुत सारे मेरे या नहीं, हाँ, पढ़ाई से दूर दूर तक कोई ताल्लुक, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अक्सर मुझे देखते हैं टॉक शोज के अंदर और डिबेट करते देखते हैं। लेकिन अगर मैं स्कूल लाइफ की बात करूं तो मैं 8वीं के अंदर 3 दफा फेल हुआ हूँ। अच्छा, कमाल ये कि ऐसे जो बच्चे होते हैं ना, मतलब नालायक टाइप के, देख लीजिए कौन है, आप डिस्क्लोज करें। बिल्कुल, जो रियलिटी वो बतानी चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल, तभी लोग मोटिवेट होते हैं, बहुत सारी चीजें सीखने को मिलती है। क्योंकि ऐसे जो बच्चे होते हैं जो 3 दफा फेल हो जाए तो उनके दोस्त बहुत होते हैं, बड़े सारे दोस्त के बन जाते हैं और खासतौर पे नालायकी साइड पर जो चले जाएं। तो मुझे याद है अच्छे तरीके से, क्योंकि 3 साल मुसलसल जब फेल हुआ तो ऐसे दोस्त बहुत सारे लोग जो है वो अटैच होना शुरू हो गए। लेकिन मैं आपको सच्ची बताऊं कि मुझे ऐसा कोई टीचर ही नहीं मिला, उस्ताद ही नहीं मिला जो बैठ के ये समझाए बेटा बात ये कि आगे बढ़ना चाहिए और इन चीजों को आपको फोकस करना चाहिए। फिर मुझे याद है एक टीचर मिला और टीचर ने हमेशा जो है वो हमेशा, क्योंकि उस्ताद की जब बात आती है तो उनको जो मुकाम मिला है हमारे दीन ने इस्लाम जो उनको मुकाम दिया है। पे मैं आपको सॉरी इंटरप्ट करूं, उस्ताद जो है एक किसी भी स्टूडेंट या किसी भी इंडिविजुअल की हस्ती की जिंदगी में एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। हमारे माँ बाप के बाद, वालिदैन के बाद उस्ताद एक किसी की पर्सनालिटी बनाने में किसी की भी बहुत बड़ा रोल अदा करते हैं। तो ये नईम साहब आप बता रहे थे उस्ताद के हवाले से, क्योंकि बुनियादी जो तालीम है वो तालीम आपकी जो है वो दर्जगाह आपकी माँ की कोख है। जब आप एजुकेशन साइड पर आते हैं तो मुझे याद है कि फिर 8वीं में मुझे एक ऐसा टीचर मिला, वो निहायती जो है वो बड़ा अच्छा हमें बताता था कि आप किस तरीके से जो है वो अपनी एजुकेशन को कवर करो। नफीस आदमी था, अच्छा था, और अगर मैं गलती भी करता था तो कहता था बेटा सब ठीक है। तो मेरे शोल्डर पे जब हाथ लगाता सब ठीक है। फिर कमाल ये हुआ कि मैं जो है अल्हम्दुलिल्लाह A+ से जो है वो मैं फिर माशाल्लाह से 8वीं भी पास कर ली। अब जब 8 पास कर ली तो वो जो मेरे दोस्त थे वो कहते यही की कीता है जी। तो मैंने कहा कीता है, बस यही कीता है जो आपके सामने कीता है, रिकॉर्ड तोड़ देता है यार, तो तू छोड़ के आगे निकल गया। तो स्टूडेंट लाइफ के अंदर जो है मैं समझता ही हूँ कि जो आपके टीचर्स होते हैं वो अक्सर जो है वो, तो स्कूल में आपको क्या शौक था, कोई डॉक्टर इंजीनियर या कुछ बनने का? नहीं, पॉलिटिशियन, और वहाँ भी पॉलिटिशियन ही बनना था। मैं 7 साल का था जब से मैं तकरीबन सियासत को देख रहा हूँ। मैंने कहा कि मेरे अंकल हैं तो वो अक्सर जो है वो मुख्तलिफ एक्टिविटीज के अंदर जब जाते थे
تو میں کوشش کرتا تھا کہ ان کی ایکٹیویٹیز کو جو ہے وہ مانیٹر کروں, دیکھوں. تو پھر ایک سوچ ہوتی ہے ہر انسان کی کہ کسی جذبے کے ساتھ آگے نکلنا چاہیے. بالکل. تو پھر میں اسٹوڈنٹ لائف کے اندر ہی پھر مانیٹر سائڈ پہ آ گیا, پھر کالج لائف میں گیا تو پھر اسٹوڈنٹ یونین جوائن کی. اچھا, کالج سے پارٹی میں آپ گئے؟ کالج, ہاں کالج سے کیونکہ پھر وہ کالج لائف میں گیا تو اسٹوڈنٹ یونینز اس وقت ہوا کرتی تھی. تو اسٹوڈنٹ یونینز کا بھی یہ کام ہوتا تھا کہ وہ طلبات جو آتے تھے اپنی مختلف قسم کی کمپلینٹس لے کے, مختلف ایشوز ہوتے تھے, کسی کو جو ہے وہ ایڈمٹ کارڈ کے کسی کو نہیں مل پا رہے ہیں, یا کسی کو پاسنگ مارکس کا کوئی ایشو آ گیا ہے, یا کسی کو ریزلٹ کارڈ نہیں ملا, یا کسی کو فیس کم کرانی ہے, تو وہ پھر مجھ سے رابطہ کرتے تھے. تو میں کوشش کرتا تھا کہ ان کے مسائل کو حل کروں. شروع سے آپ کا ایک ہی سے جماعت سے واسطہ رہا؟ ہاں جی, شروع سے ایک ہی جماعت سے جماعت سے رہی ہے. اور پھر میں تھوڑا سا آگے نکلا تو جب آگے بڑھا تو مجھے پتا لگا کہ دنیا میں کامیابی حاصل کرنی ہے تو علی بے پہ بھی یقین رکھو. اور علی بے پہ بھی یقین جب ڈھونڈنے نکلا تو علی بے پہ تو پھر پتا لگا کہ الف سے آصف علی زرداری بھی ہے, الف سے آصف بھٹو بھی ہے, بے سے بلاول بھٹو بھی ہے, بے سے بختاور بھٹو بھی ہے, بے سے بے نظیر بھٹو شہید بھی ہے, اور پے سے پیپلز پارٹی بھی ہے. تو علی بے پہ یقین رکھا ہوا ہے, علی بے پہ یقین رکھتے ہوئے آگے بڑھ رہے ہیں. اچھا, گھر کی طرف سے کیسا آپ نے جب فیصلہ کیا کہ میں نے پالیٹکس میں جانا چاہتا ہوں, میں پالیٹیشین بننا ہے, تو گھر والے کیسے تھے؟ سپورٹو تھے یا پھر انہوں نے کہا نہیں بیٹا یہ نہیں کچھ اور؟ پاس میں حالات بہت خراب رہے ہیں, بے شک, خاص کر کے ہمارے شہر کا. تو ان کا کیا تھا فیڈ بیک, یا ان کا کیا آپ کو ملا کہ نہیں سپورٹو تھے یا نہیں تھے؟ دیکھیں, میں نے آپ کو جب سے شعر سنایا نا کہ بڑے ظالم ہیں تیرے شہر کے لوگ, اصل میں جب پولیٹکس میں آیا تو اس میں دو رائے نہیں ہے کہ کراچی کے حالات ٹھیک نہیں تھے, اور کراچی کی جو پولیٹکس تھی وہ ایسی پولیٹکس تھی کہ الیکشن کے اندر بھی اگر کوئی ووٹ ڈالنے جائے تو آگے سے کہہ دیا جاتا تھا کہ آپ کا ووٹ ڈل گیا, آپ چلے جاؤ آگے. تو یہاں تو جو تھانہ کلچر تھا ہی نہیں, یہاں تو کچھ اور کلچر تھا اس کراچی کے اندر. بڑی ساری ریسٹرکشنز ہوئی, سختیاں ہوئی, ایون 2 دن گھر میں بھی بند کیا گیا. اچھا, لیکن بات یہ ہے کہ جب انسان نے کوئی چیز ٹھان لی اور وہ کوشش کرے کہ آگے بڑھنا ہے, تو جب دیکھا گھر والوں نے ہر طریقے سے ریسٹرکشنز لگائیں, ایون میری فیملی نے, میرے ریلیٹیوز نے, میری جو فیملی فرینڈ تھے انہوں نے بائیکاٹ بھی کر دیا, سوشل بائیکاٹ بھی کیا 3 سال. لیکن جب دیکھا اس نے سدھرنا نہیں ہے, آخر کار اس نے سدھرنا نہیں ہے, اب مجھے چابی انہوں نے دے دی ہے, اب چابی کر کے دے دی, بولا جب دل کرے بیٹا کھول کے اندر آنا, جب دل کرے آپ دروازہ کھول کے چلے جانا. کیونکہ سیاست جو ہے نا بڑا مشکل کام تھا کسی دور میں کراچی میں. لیکن اب الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے ہماری مسلح فاج کی جو نیشنل ایکشن پلان ہوئے ہیں, جو ضرورت آپریشنز ہوئے ہیں, تو اس کے بعد اب ہر آدمی اپنا جو فلیگ ہے, اپنا جو اس کی ایکٹیویٹی ہے, سیاسی ایکٹیویٹی, وہ ایزیلی کراچی میں کر سکتا ہے. لیکن ماضی بڑا جو ہے وہ عجیب و غریب تھا اس کراچی کے اندر. لیکن بہرحال آپ کسی چیز کو اگر فوکس کر رہے ہیں تو آپ کا ایک جذبہ تو آپ نکل جاتے ہیں. اور گھر والے جو ہیں وہ اتنے سپورٹو نہیں رہے تھے, اور بالکل جیسے حالات ہیں اس میں ہر پیرنٹ نہیں چاہے گا کہ وہ ہمارے بچے جائیں اور خطروں کا سامنا کریں. لیکن نعیم صاحب جو ہے انہوں نے تو ٹھان لیا تھا کہ میں نے جانا ہے اور اپنے خوابوں کو سچ کرنا ہے اور لوگوں کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا ہے. تو آج نعیم صاحب ہمارے ساتھ یہاں موجود ہیں. اسی پہ آگے بڑھتے ہوئے ہم تھوڑا سا اور جائیں گے, ان کی زندگی کے اندر اور جھانکنے کی کوشش کریں گے, ناظرین کے روٹین کیا فالو کرتے ہیں. اب آتے ہیں ہم نعیم صاحب کی روٹین پہ. نعیم صاحب, روٹین کیا ہے آپ کی, کیا آڈینس سے شیئر کرنا چاہیں گے اپنے روٹین کے حوالے سے؟ روٹین اصل میں اگر میں عام روٹین کی اگر بات کروں روزمرہ کی, تو صبح تو کوشش یہ ہوتی ہے کہ صبح نماز فجر کی پڑھوں, اور فجر کی نماز پڑھ کے جو ہے تھوڑا ٹائم لے لوں سونے کے لیے. اور اس کے بعد جب اٹھتے ہیں تو اس کے بعد پھر لازمی سی بات ہے میں مختلف جو ہے وہ چیزوں کو فوکس کر کے چلتا ہوں. خاص طور پہ ہمارے بہت سارے اپنے میرے ہلکے احباب کے ایشوز ہیں, وہ جو ایشوز سارے اکٹھے ہوتے ہیں. اگر کسی کے پاس ڈی سی کے پاس کوئی ایشو ہے, کسی کے ایم سی کے پاس کوئی ایشو ہے, ڈی ایم سی کے پاس یا کے ایم سی کے پاس, یا پھر ہمارے کیونکہ میرا اپنا ہلکا باپ کچھ ان کا ایک وارڈ کینٹونمنٹ کے اندر بھی آتا ہے, تو کینٹونمنٹ کے بھی کافی ایشوز ہوتے ہیں. تو 2 سے 4 گھنٹے مجھے ان ایشوز کو جو ہے وہ سارٹ آؤٹ کرنے میں لگتا ہے. پھر اس کے بعد جو اپنی جو سیاسی ایکٹیویٹیز ہیں ان کو پھر ٹائم دینا, پھر 2 گھنٹے اپنی ایجوکیشن کو تھوڑا سا ٹائم دینا. ویری نائس, ایجوکیشن کو بھی آپ ٹائم دے رہے ہیں, جو کہ بہت ہی بڑا پیغام ہے ہمارے ینگسٹرز کے لیے, جو کہ صرف اگر ان کی جو ابھی لائف سپین ہے یا ابھی ان کی ایج جو ہے وہ پڑھنے کی بھی ہوتی ہے تو بھی وہ پڑھائی پہ فوکس نہیں کر رہے ہوتے. تو نعیم صاحب نے اسی چیز پہ ہائی لائٹ ڈالا کہ وہ ابھی بھی فوکس کر رہے ہیں. بہت اچھی بات ہے. یوٹیوب استاد ہو گیا سب کا, بالکل ایسے ہی ہے. آج کل تو اصل میں سوشل میڈیا کا دور ہے. بات ہی نا تعلیم حاصل کرو, خواص تمہیں چینی کو نہ جانا پڑے, تو تعلیم آپ کو حاصل کرنی چاہیے. اور کیونکہ میں پھر کیونکہ
سیاست سے میری وابستگی ہے، تو میں سیاسی طالب علم بھی ہوں، تو مختلف انسٹیٹیوٹس ہیں جہاں سے میں کوشش کرتا ہوں کہ میں مختلف ریلیشن شپ کے اندر جو ہے وہ کچھ سبجیکٹ ہیں ان کو میں صاحب بالکل اسی پہ ہم پوچھنا چاہیں گے کہ صبح میں اٹھتے ہی جو کراچی کے عوام ہے زیادہ تر چائے کا بریک فاسٹ میں مگ ہاتھ میں چائے ہوتا ہے، ایسا ہے؟ چائے کافی یا کیا پسند ہے آپ کو؟ یہاں چائے ہوتی ہے صبح اٹھتے ہی میں تو پہلے کہتا تھا کہ چائے بنا کے دیں، لیکن اب روٹین ہے کہ چائے جو الحمدللہ بن کے ملتی ہے، اور چائے کراچی کے لوگ ہوں اور چائے نہ پئیں تو یہ تو تڑکا ہے کراچی کے لوگوں کو، اور بڑے ترسیل ہوتے ہیں جو رات گزر جاتی ہے، صبح اٹھتی ہے اگر چائے نہ ملے تو میں سمجھتا ہوں دن ہی نہیں گزرتا، سارا دن برا گزرتا ہے۔ بالکل، تو آپ کو چائے چاہیے ہوتی ہے؟ بالکل لازمی طور پہ چائے صبح اٹھتے ہی بالکل نیڈ۔ اور ناشتے میں آپ کا کیا خیال ہے کہ لائٹ لیتے ہیں یا پھر کچھ ایسا بہت کچھ کھانا ہوتا ہے صبح میں اٹھتے ہی؟ ناشتہ ہیوی ہوتا ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ سارا دن پھر ہوش ہی نہیں ہوتا، سارا دن اتنی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں، ورکنگ ہوتا ہے، کام ہوتے ہیں۔ ابھی جو ایک نیا میں نے جو دیکھا ہے، آپ نے بھی دیکھا ہوگا یہ چیز، جو نئے اسکول جو جا رہے ہیں جنریشن، جو بھی اسکول میں کالج میں، وہ بغیر ناشتہ کیے بغیر کچھ کھائے پیے نکل جاتے ہیں، تو ان کو آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں آپ کے پاس جو صحت ہے، اللہ پاک نے جو صحت دی ہے آپ کو انمول تحفہ دیا ہے، آپ لازمی سی بات ہے کوئی بھی چیز اگر آپ کرتے ہیں تو ایک مثال بھی دیتے ہیں کہ پہلے پیٹ پوجا اس کے بعد کم، تو پہلے تو آپ اپنی صحت کا خیال کریں، اور صحت اسی وقت مینٹین ہو سکتی ہے۔ بات یہ کہ جب آپ اپنی کھانے کی جو آپ جو ہے اس کو آپ صحیح سمت کے اندر لے کر آتے ہیں، اگر آپ کھانے کی روٹین ٹھیک نہیں ہے تو آپ پھر سلولی جو ہے وہ آستے آستے آپ جو ہے وہ جس ویلا سونا شروع ہو جاتے ہیں۔ بالکل صحیح۔ تو ہمارے پاس کیونکہ میں سمجھتا ہی ہوں کہ ناشتہ جو ہے وہ بھلے ہیوی کریں اور دن کا کھانا بھلے نہ کھائیں، لیکن رات کا جو کھانا ہے آپ اپنے عزم توفیق آپ کا جو آپ سمجھتے ہیں کہ یار یہ بہتر ہے، اس کو میں ہضم کر سکتا ہوں تو وہ کھائیں۔ لیکن میری اپنی جو روٹین ہے، صبح ناشتہ ہیوی ہو جاتا ہے اور رات میں پھر کیونکہ رات میں لیٹ ہو جاتا ہے، 2 بھی بج جاتے ہیں، سیاسی ایکٹیویٹیز میں 3 بھی بج جاتے ہیں، اور اکثر ایسا ہوتا ہے کہ مطلب 2 4 دن آنا بھی نہیں پڑتا ہے گھر پہ، تو بہت ساری چیزیں ڈسبیلنس ہو جاتی ہیں، لیکن میں سمجھتا ہی ہوں کامیاب انسان ہے دنیا میں۔ اچھا، یہ سوشل میڈیا کا رجحان بڑھ گیا ہے آج کل، تو آج کل نارمل ٹائم ہو گیا ہے میرے حساب، میری اس کی ریسرچ کے حساب سے نارمل ٹائم ہو گیا ہے سونے کا 4 5 6، تو فجر سے بھی بات ہو رہی ہے آج کل کے لوگ، آج کل کی جنریشن، نیو جنریشن، تو ان کو آپ کیا کہنا چاہیں گے روٹین کے حساب سے کہ جلدی سوئیں جلدی اٹھیں، یا ان کو کوئی مسئلہ نہیں یا موبائل اور سوشل میڈیا پہ لگے نہ ہیں؟ کیا میسج؟ دیکھیں ہم کیونکہ بائی برتھ کراچی سے ہیں، اور کراچی کے جو ہمارے نئی جنریشن ہے، کیونکہ کراچی غریب کی ماں تھی کسی وقت میں، اور ابھی بھی غریب کی ماں ہی ہے، لیکن کراچی کے اندر منی پاکستان، لیکن کراچی کی جو ہمارے نوجوان ہیں، ہماری خود اس وقت کی مجھے یاد ہے جب میں خود 18 سے 25 سال تک جو ٹائم میں نے گزارا، کراچی کے جو ہمارے نوجوان ہیں ان کو آپ کچھ بھی کہہ دیں لیکن کرنا انہوں نے اپنا ہی ہے، کرنی اپنی ہے۔ اور کمال آپ کو بتاؤں کہ پورا مہینہ یہ رمضان میں شاپنگ کرتے ہیں، اور اگر آپ ان کو چاندہ تعالیٰ دیکھیں تو کسی نہ کسی ایڈریسر کے پاس بیٹھے ہوں گے، مساج کرا رہے ہوں گے چہرے کا، اور بال کھڑے کروا رہے ہوں گے، اور صبح جب اذان ہوتی ہے تو پھر یہ گھر جاتے ہیں، اور جا کے 3 دن سو کے گزارتے ہیں، 3 دن سو کے گزارتے ہیں، پورا مہینے شاپنگ کرتے ہیں، 3 دن سو کے گزارتے ہیں، نائٹ میچز چل رہے ہوتے ہیں، یہ سب چیزیں تفریح افطار پارٹی چل رہی ہوتی ہیں۔ جی ہاں بالکل، اور یہ لازمی سی بات ہے، لیکن آپ جو ہے وہ صحت بہترین انمول تحفہ ہے۔ سوشل میڈیا کیونکہ اس وقت ٹرینڈ سوشل میڈیا کا، ہر آدمی کے پاس ایکسیس ہے موبائل فون کا، لیکن اگر آپ موبائل فون کا استعمال کرتے ہیں تو میں سمجھتا ہی ہوں کہ سوشل میڈیا سائٹ پر اگر آپ نے کوئی ایکٹیویٹی کرنی ہے تو وہ ایکٹیویٹی کریں جس سے آپ کی ذات کو فائدہ ہو، آپ کو نقصان نہ ہو۔ بہت ساری ایسی جو ہے سوشل میڈیا کی ایکٹیویٹی میں اکثر دیکھتا ہوں کہ گھروں کے اندر مختلف واٹس ایپ گروپوں کے اندر جو ہے مختلف کوئی ویڈیوز شیئر کر رہا ہے، کوئی آڈیو شیئر کر رہا ہو، اور اس کی اگر میں اس کو یہ کہوں کہ اس کا مقصد کیا ہے تو خود پتہ نہیں ہوتا اس کا مقصد کیا ہے۔ تو آپ کے پاس ایک ریسرچ کا ایک اللہ پاک نے اگر ہمیں جو ہے موبائل فون جیسی ایک چیز اگر ہمیں نوازی ہے، کیونکہ بہت سارے لوگوں کے پاس یہ نہیں ہے، سیل فون اگر ہے تو آپ کوشش کریں کہ ریسرچ کریں مختلف چیزوں کے اوپر، آپ کوشش کریں جو چیز آپ کو پسند ہے اس کے اوپر آپ جو ہے وہ آگے بڑھیں، لیکن بجائے اپنا ٹائم کا ضیاع کرنا، یہ ٹائم کا ضیاع سے آگے بڑھنا میں سمجھتا ہوں کہ نقصان ہے۔ تو آپ کیا کہیں گے کہ سوشل میڈیا کے نقصانات زیادہ ہیں یا فائدے زیادہ ہیں؟ دیکھیں دونوں چیزیں ہیں، کیونکہ سوشل میڈیا کا جب دور نہیں تھا تو پرنٹ میڈیا کا دور تھا، پرنٹ میڈیا کا دور جب زندگی تھوڑی مشکل تھی، تھوڑی نہیں کافی مشکل تھی، تھوڑی چیزیں ڈھونڈنے کے لیے ہمیں بہت کچھ جدوجہد، لیکن اب کہیں گے ایک ہی کلک میں گوگل آ گیا، سب کچھ مل جاتا ہے، تو اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ لیکن آپ پرنٹ میڈیا کے بعد پھر الیکٹرانک میڈیا، پھر آپ کا سوشل میڈیا کے اوپر بھی
अक्सर आप लोगों के पास जाएं तो आजकल तो टिकटॉक का बड़ा लोग जो है वो कॉन्सेप्ट जो है वो लोगों ने ज्यादा बढ़ा दिया, हमारी बहुत ज्यादा रुझान है, बहुत आम हो गई। तो मैं समझता ही हूँ कि आप इस्तेमाल करें आप सोशल मीडिया को, लेकिन आप सोशल मीडिया को भी एक जो उसके एक तो कवानीन जो बने हुए ना, जो उनके रूल्स बने हुए उस पे, हाँ उन पे आप रहते हुए उनको चीजों को आप जो है वो आप चीजों को आगे बढ़ाएं मुख्तलिफ सोशल मीडिया के ऊपर, क्योंकि मेरा पॉलिटिक्स से ताल्लुक है, सियासत से ताल्लुक है। अब बहुत सारा ऐसा होता है कि हम पॉलिटिशियन है, सियासतदान है, हमारे किसी के साथ जाती किसी के साथ इख्तलाफात नहीं है। अगर तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब हैं तो मेरे को जाती इख्तलाफात नहीं, हाँ नजरियाती इख्तलाफात जरूर हो सकते हैं, सियासी इख्तलाफात जरूर हो सकते हैं, लेकिन सोशल मीडिया के ऊपर लोग जो है वो उसको पर्सनल ले लेते हैं। सही, और खास तौर पे मैं आपको बताऊं, आपके तवज्जुह से मैं मैसेज भी दूंगा, क्योंकि अभी हालिया पंचायती इलेक्शन भी हुए हैं, क्योंकि जब इलेक्शन होते हैं ना, इलेक्शन के अंदर होता ही है कि हर आदमी की अपनी एक सोच होती है। अगर किसी को पीपल्स पार्टी पसंद है तो वो पीपल्स पार्टी की पोस्ट अपनी शेयर करता है, किसी को जमात इस्लामी तो किसी को पीटीआई। लेकिन बात ये है कि फिर तनकीद बहुत ज्यादा होती है, लेकिन तनकीद करें, तनकीद बरा इस्लाह भी साथ करें, बजाय इतना गहराई में न चले जाएं कि बात ये कि कल वो चेहरों से भी लोग एक दूसरे से गाफिल हो जाए। तो मैं समझता ही हूँ कि आप ठीक है, आपको जो है सोशल मीडिया का एक फोरम है, उस फोरम के ऊपर रहते हुए आप आजादी राय को आप शेयर कर सकते हैं, पॉजिटिव वे में यूज किया जाए तो ज्यादा बेहतर है सबके लिए। जी हाँ, बिल्कुल ऐसे ही है, और क्योंकि पॉजिटिव चीजें ही आपको फायदा दे सकती हैं, क्योंकि बात नेगेटिविटी कुछ नहीं दे सकती। इस दुनिया के अंदर मैं समझते ही हूँ कि अब अगर मैं बात करूँ कि अगर 3 लोग दुनिया में बड़े कामयाब हैं इस दौर के अंदर, खास तौर पे वो लोग बड़े कामयाब हैं जिसकी इस दौर के अंदर जो है वो औलाद बड़ी नेक है, मतलब जिनकी औलाद नेक नहीं है, जो सारा दिन सोशल मीडिया पे ही आपको नजर आते हैं, या फिर छोटे होते हैं तो किसी की गाड़ी पे पत्थर बिलाल मुस्कुरा रहे हैं। बिलाल ऐसा तो नहीं, आपने तो ये मैं देखता हूँ ना अपनी आंखों से, इस वजह से मैं देखते हैं करते नहीं है। बिलाल असल में अपनी माजी में चला गया है, क्योंकि जो बात मैं करने जा रहा हूँ ना, आप छोटे होते हो तो किसी की घंटी बजाते हो, किसी के दरवाजे पे पत्थर मारते हो, किसी के शीशे का डैमेज करते हो, किसी बच्चे के साथ झगड़ते हो, लड़ते हो, तो औलाद नेक नहीं है तो बड़ा मसला कर देते हैं माँ बाप। और जिसका पड़ोस नेक नहीं है उसकी भी दुनिया तबाह है, जिसकी पड़ोस नेक नहीं है, फिर आपने कील क्यों मेरे दरवाजे में मेरी दीवार पे लगाई है, मेरे कचरे क्यों रख दिए मेरे घर के आगे, मेरी पार्किंग में गाड़ी क्यों खड़ी कर दी है, तो आपके घर में शोर शराबा बहुत ज्यादा होता है, आपके बच्चे तंग करते हैं। जिसका पड़ोस नेक नहीं है, जिसकी बीवी नेक नहीं है, वो भी मैं समझता हूँ उसकी जिंदगी तबाह है, मतलब उसकी जिंदगी तबाह है। जिसका जो है ना वो बीवी जो है वो नेक नहीं है। 3 चीजें जिसके पास है, बीवी नेक नहीं है, आपके भाई क्यों आ गए बेटाइम आ गए, आपके रिश्तेदार क्यों आ गए बेटाइम आ गए, खाना तो आज यही पकेगा आज ये नहीं पकेगा, तो बड़े सारे ऑब्जेक्शन होते हैं। 3 चीजें जिसके पास है, मैं समझता हूँ दुनिया के अंदर कामयाब तरीन इंसान है, नेक औलाद, नेक पड़ोस और नेक बीवी। तो ये मैटर करते हैं जी, बहुत मैंने तो ये एक्सपीरियंस इनमें से कुछ चीजें नहीं की, आगे करेंगे इंशाल्लाह। आप मैरिड है, शेयर करना चाहेंगे ऑनलाइन? हाँ जी, अल्हम्दुलिल्लाह, नेक बीवी है, नेक बच्चे हैं, नेक औलाद है, नेक पड़ोस है, माशाल्लाह। अल्लाह का शुक्र है कि जितना अल्लाह का शुक्र अदा करने कम है। बहुत अच्छी बात है। तो इसमें आपकी वाइफ जो है वो भी सपोर्ट करती हैं आपको इस चीज में, जैसे कि आप बता रहे थे इतने दिन आप घर से बाहर होते हैं, तो वो कैसा क्या? नहीं, वो अभी बता रहे हैं कि वो अभी भी पॉलिटिकल काम से रिलेटेड जो हमारी एक्टिविटीज थी, क्योंकि एक टाइम मैंने पॉलिटिक्स को दिया है, तो झगड़े वगैरह तो होते होंगे फादर साइड पे, सिस्टर ब्रदर, मेरी जो अपनी फैमिली फ्रेंड्स थे तो उनकी तरफ से कुछ रिस्ट्रिक्शंस थी, सख्तियां थी। अच्छा। क्योंकि मेरा अभी थोड़ी देर पहले मैं आ रहा था तो दोस्त कहने लगा नहीं भाई आप जो है वो फोन रिसीव नहीं कर रहे, तो मैंने कहा यार ये इल्जाम तो न लगाओ, मैंने मिस कॉल में शादी कर ली थी, और अगर यकीन ना तो भाभी से आके पूछ लो, बच्चे भी हो गए। वही मैं कह रही थी कि उनका कैसा फीडबैक है आपकी इस जो मसरूफ जिंदगी आपकी, बहुत से काम है, तो वो सपोर्टिव है इसको लेके? वो तो अब आपकी और आपके रिलेशनशिप पे डिपेंड करता है, और तरबियत जो है जब आप शादी करते हैं तो आपने बुनियादी तरबियत करनी होती है। तो बहुत सारी चीजें हैं, क्योंकि यहाँ अब रिश्ता अगर किसी लड़की की कर जाता है तो 3 चीजें तो मेन चेक की जाती हैं कि लड़का किसी सियासी पार्टी से तो नहीं है, लड़का जो है वो खुदा न खास्ता किसी गलत एक्टिविटी में तो नहीं है, लाइक किसी मंशियात या फिर लाइक शराब या इस किस्म की कोई एक्टिविटी में तो नहीं है। हमारे यहाँ बहुत बुरी इमेज बताई जाती है पॉलिटिक्स कि भाई यहाँ पे बहुत कत्लेआम होता है, मैं कहना नहीं चाह रही, शहर की जो मिसाल है, तो इस वजह से ये पहले सवाल होता है। हाँ जी, देखिए इसमें दो राय नहीं है, क्योंकि कराची रोशनियों का शहर बन चुका है। अच्छा, सॉरी टू इंटरप्ट नईम साहब, मैं देख रही हूँ घबराहट के घर भी जाना है तो खुल के बोलना नहीं चाह रहे कि क्या कैसा होता है, मतलब सपोर्टिव है नहीं, बीच में कहीं अटके हुए नईम साहब, खुल के बोल नहीं पा रहे हैं। ठीक है, हम समझ सकते हैं घर भी जाना है उनको। नहीं ऐसा नहीं है, अब तो खैर वो कहते हैं ना अब तो आदत सी हो गई है इसको,
जीने की। ऐसे जी। तो अब वो जो चीजें होती हैं, कुछ रिस्ट्रिक्शंस होती हैं, कुछ सख्तियां होती हैं, तो शुरू से आप जो तरबियत आप कर लेते हैं ना अपने आने वाले लोगों के साथ, बिल्कुल, तो फिर उस तरबियत पे वो फिर आपके साथ एज पर जो है वो जो आपके इनके साथ ताल्लुकात जुड़ जाते हैं कि आपने बता दिया कि मेरी ये एक्टिविटीज है, मेरा टाइम फ्रेम नहीं है, एक बॉन्डिंग पार्टनर से। लग्न की बात है कि आप बाउंड्री खींच लेते हैं तो फिर आपके लिए भी आसानी होती है, और जो आपके साथ अटैच होता है उसके लिए भी आसानी होती है। लेकिन ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह वाइफ मुझे बहुत अच्छी मिली है, और मेरे खास तौर पे मैं बच्चों को टाइम नहीं दे पाता हूँ, फैमिली को टाइम देना मेरा बड़ा मुश्किल काम होता है। रिलेटिव्स हैं, फैमिलीज हैं, मेरे जो है वो जो पड़ोस के जो लोग हैं, तो अच्छी बात ये है कि जो टाइम मैं खुद नहीं दे पाता हूँ वो टाइम मेरी वाइफ दे देती है, तो मैनेज कर लेती हैं। बच्चों की स्कूल की तालीम के बड़े सारे इश्यूज होते हैं, वक्त देना बड़ा मुश्किल होता है। स्कूल की पेरेंट्स मीटिंग्स के अंदर आना जाना, मैं तो पिछले 3 साल हो गए मैं तो जा भी नहीं सका स्कूल के अंदर, लेकिन आप किसी को साथ लेकर आते हैं तो आप बता देते हैं कि आपकी जिम्मेदारी है, या आपने जिम्मेदारी आपने निभानी है पहले से, यानी कि उनका मेंटली। साहब का कहना है कि ब्रेक की तरफ बढ़ते हैं। अभी नईम अमान साहब जिनका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, उनके बारे में बात हुई, उनकी लाइफ के बारे में बात हुई, बिल्कुल, और आगे भी हम उनसे बात करेंगे एंटरटेनमेंट के सेगमेंट में। मिलते हैं ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। नईम अमान साहब से हमारी बात हो रही थी, अभी हम एंटरटेनमेंट के सेगमेंट में आ चुके हैं। जैसे जो सारा जी, एंटरटेनमेंट का पहला सवाल है जी, नईम अमान साहब आपका एंटरटेनमेंट से कैसा ताल्लुक है? कोई फेवरेट हमें कोई मूवी बता दें आप। जैसे अभी पाकिस्तान की फिल्म इंडस्ट्री काफ़ी ऊपर चली गई है, इतना बिजनेस भी कर रही है, तो मूवी के रिलेटेड से कोई आपकी पसंदीदा? नहीं, मेरे बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं है, बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं है। हाँ, मैं लास्ट टाइम याद है मुझे कि थोड़ा वक्त मिला था, तो वक्त मिला तो मैं यूट्यूब पे भी जाकर सर्च कराया पॉलिटिक्स, कोई मूवी कोई निकल आया, मूवी में भी पॉलिटिक्स निकल आया। मूवी के अंदर भी पॉलिटिक्स कोई चीज निकल आया, कोई इस टाइप की कोई मूवी हो। तो एक थी मूवी मैंने देखी, काफी टाइम उसको जो है वो देख सका, लेकिन फिर उसके बाद होता ये है कि जब आप ऑनलाइन होते हैं ना, सर बहुत कॉल्स आती हैं, लोगों की व्हाट्सएप पे कॉल आती है। एक तरफ आप मूवी देख रहे होते हैं, एक तरफ कोई शख्स फोन करके कहता है कि मैंने सुबह जिना अस्पताल में जाना, अपना इलाज कराना है, तो वहां सब सुबह रेफरेंस देते हैं। एक की कॉल आती है कि लाइट नहीं है, एक की कॉल आती है पानी के इशू हैं। अब मैं आपको क्या बताऊं, तो ऑनलाइन होना भी एक बड़े इश्यूज हो जाते हैं, बहुत मुश्किल है। अच्छा, फेवरेट सिंगर कोई गुलकार? फेवरेट सिंगर जो है वो जी, कोई ऐसा गुलकार हो जिसकी आवाज आपको, कभी तो होता है, म्यूजिक तो ऐसी चीज है जो कभी ना कभी इंसान को चाहिए होता है। अताउल्लाह जो है वो मेरा फेवरेट सिंगर है, और उनके कुछ बहुत सारे जो कुछ गाने मुझे कुछ पसंद भी थे, और अभी भी मैं कुछ कभी लॉन्ग ड्राइव पे चला जाऊं तो कोशिश करता हूं कि उनके सॉन्ग जो है वो कुछ, तो यहीं पे नईम साहब ने एक इंकशाफ भी किया कि वो लॉन्ग ड्राइव पे भी जाते हैं। तो हम इतनी लाइव तक उनकी पहुंच चुके हैं कि लॉन्ग ड्राइव पे भी जाते हैं। तो लॉन्ग ड्राइव पे कहाँ जाते हैं, कहाँ जाना पसंद करते हैं, कितनी देर के लिए, या किस तरह से, शौक है या फिर ऐसे ही? असल में देखें ना, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की अगर मैं बात करूं, कि तक हमारे जो है वो एक्टिविटीज होती हैं, खासतौर पे यौम तासीस का जो इवेंट होता है, लास्ट हमने पेशावर में उसको ऑर्गेनाइज किया, तो पेशावर तक का जो डिस्टेंस है बड़ा सारा डिस्टेंस होता है। फिर कभी कश्मीर के हालिया इलेक्शन आ गए थे, कश्मीर के इलेक्शन के अंदर हमने तकरीबन 2 महीने कश्मीर के अंदर हमने उसमें वहाँ उनको दिए। फिर गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन आ गए, तो हमने वहाँ जाके अपनी एक्टिविटीज की। इसी तरीके से फिर कराची सखर तक आना जाना, तो समझ लें कि 15 दिन में 2 तो चक्कर लगते ही हैं। लेकिन आप जब निकलते हैं लॉन्ग ड्राइव के ऊपर, तो कोशिश करते हैं कि मौसीकी को थोड़ा सा एंजॉय करें, और एंजॉय हर आदमी करता है, तो कोशिश होती है कि हम खुद भी एंजॉय करो मौसीकी को। कोई फेवरेट एक्टर? सियासत टैलेंट होता है, किसी किसी में पाया जाता है, तो सियासत के अलावा कोई टैलेंट आप में? देखें, अब सियासत में भी मुख्तलिफ कैटेगरीज हैं। अब ऐसा नहीं है कि हर आदमी को आप ये कहें कि वो सियासतदान है। अब हमारे पास भी ऐसा होता है, कुछ लोग पॉलिटिक्स के अंदर आते हैं, अगर आप उनको देखें, कोई लीडर आ जाए तो सारा दिन वो सेल्फियां लेते हैं, तस्वीरें लेते हैं। और कुछ लोग होते हैं जो ज़रूरियात की सियासत करते हैं, वो सियासत में आते ही यही है कि चलें पॉलिटिक्स में चले जाएं, और पॉलिटिक्स में जाने के बाद कि लोग किसी का ट्रांसफर, किसी की पोस्टिंग, किसी की ज्वाइनिंग, जो ऐसे मैं अर्न करता रहूंगा। तो कुछ लोग होते हैं जो पार्टी का शेल्टर में आते हैं, पार्टी का शेल्टर लेते हैं, गलत एक्टिविटीज करते हैं, कहीं कब्जे करते हैं, कहीं कुछ करते हैं। और कुछ लोग होते हैं नजरियाती, तो हम लोग हैं नजरियाती लोग। और नजरियाती लोगों के साथ साथ, क्योंकि हम डिस्प्ले पे ज्यादा हमारा काम होता है, हमारा काम पार्टी का दिफा करना होता है, हर उस
ایشوز کو لے کر پاکستان میں، چاہے وہ اس بلدیاتی جو ہے وہ الیکشنز ہوں، چاہے وہ کنٹینمنٹ کے الیکشن ہو، چاہے وہ کراچی کی بلدیات کی مسائل ہوں، چاہے وہ جو ہے وہ اسٹیل مل کے ایشوز ہوں، چاہے وہ جزیروں کے ایشوز ہوں، اسپتالوں کے ایشوز ہوں، ٹرانسپورٹ کے ایشوز ہوں، کیونکہ الحمدللہ ہمارے پاس بڑی اکثریت ہیں سندھ کے اندر اور تقریباً کافی منسٹری ہمارے پاس موجود ہیں، تو ہم جو ہے وہ دفاعی جو ہے پوزیشن میں ہوتے ہیں، اور ہمیں نہیں ہوتا پتا کہ کس ٹائم جو ہے وہ ہمیں میڈیا سیل کال کرے اور میڈیا سیل ہمیں انفارم کرے کہ آپ نے فلاں چینل پہ جانا ہے اور وہاں جا کے گھنٹہ 1.5 گھنٹہ آپ نے پارٹی کے جو ہے وہ سٹانس پریزنٹ کرنا ہے آپ نے. تو ہم اب جو ہماری ذمہ داری ہیں وہ ذمہ داری ہیں، ہر آدمی کے اندر وہ ایکٹیویٹی نہیں ہے. اللہ پاک نے لازمی سی بات ہے نا کسی نہ کسی کام کے لیے انسان کو چنا ہوا ہے. بے شک. اسی کے ساتھ I'm sorry to interrupt، ہم فیوریٹ ایکٹر اور ایکٹرز آپ کے ضرور جاننا چاہیں گے، ہماری آڈینس بھی جاننا چاہے گی کہ آپ کا کون سا فیوریٹ ایکٹر ہے اور ایکٹرس ہے. جی شان میرا جو ہے وہ فیوریٹ میرا جو ہے وہ بچپن سے، یا پھر کیا کس وقت میں جا کے آپ کو لگا شان ایک اچھے ایکٹر؟ اصل میں پیچھے جاؤں تو آپ کہیں گے آپ کی پتہ نہیں کتنے پرانے ہیں، تو اتنا پرانا نہیں ہوں، لیکن شان کی بچپن میں کچھ بہت ساری جو ہے وہ فلمیں دیکھی تھیں، جیسے ریشا میں ریما ہے، ان کی فلمیں دیکھی تھی. تو یہ وہ لوگ ہیں جو سدا بہار ہیں. اس کے بعد جو موویز آتی ہیں، جو موویز آئی ہیں، تو میں نہیں سمجھتا کہ سدا بہار والا کوئی ایک ایسی چیز ہو، لیکن وقتی طور پر تو آپ وقت کو دیکھ لیتے ہیں، کوئی نئی چیز آپ اس کو دیکھ لیتے ہیں. لیکن یہ ماضی کے جو آرٹسٹ تھے، جو آپ کے گلوکار تھے، تو یہ جو اچھا ٹائم نکال کے چلے گئے، تو میں نہیں سمجھتا کہ ان کا کوئی آلٹرنیٹ ہمیں کوئی. اور اسی کے ساتھ ہم ایکٹریس پہ بھی آئیں گے کہ کوئی ایسی ایکٹریس جو کہ آپ کو پسند ہو، کوئی پرانی نئی کوئی بھی. میں نے تو ابھی جیسے کہ کہا ریما ہے، ریشا میں بالکل بہترین ایکٹریسز ہیں، اچھی ان کی پرفارمنس رہی ہے، اور بڑا ٹائم انہوں نے جو ہے وہ فلم انڈسٹری کو دیا ہے. بالکل، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ بالی ووڈ کی طرف بہت رجحان ہے لوگوں کا، لیکن ہمارے پاس ہی اتنے سارے ستارے ہیں جو کہ ابھی ریسنٹ ہماری جو مووی ایک ریلیز ہوئی ہے ابھی جو ایک ریمیک تھا، جی دی لیجنڈ آف مولا جٹ، بالکل میں وہی کہنے والی تھی بلال. بالکل، تو ایک ہمارے پاس کتنا ٹیلنٹ ہے، لیکن انفارچونیٹلی شاید ہم اس طرح سے پورٹری نہیں کر پاتے. نہیں، اس میں ہمارے اپنے کچھ ایشوز ہیں، کچھ فلاز ہیں. ٹائم نہیں ہے. اصل میں جب تک یہ فلم انڈسٹری میں سمجھتا ہوں پنجاب کے ساتھ میں تھی نا، تو اس وقت ہم آگے نہیں بڑھ رہے تھے. کیونکہ کراچی سائڈ پہ فلم انڈسٹری آئی ہے، اور یہاں ایک بڑی انویسٹمنٹ جو ہے وہ بڑے ٹیکنس جو ہے موجود ہیں، وہ انویسٹمنٹ کرتے ہیں. اور ایک فلم میں جیسے مولا جٹ ہے، میں اس کی انٹرویو دیکھ رہا تھا. تو آپ نے یہ نہ کہیے گا کہ نہیں دیکھی ہے. نہیں، فلم دیکھی ہے میں نے، دیکھا. یہی ہم بس بتانا چاہ رہے تھے آپ سے. ہاں، مولا جٹ بڑی کیسی لگی پرفارمنس؟ اچھی مووی ہے، اور کیونکہ یہ سیکنڈ میرا خیال ہے یہ پارٹ تھا، وہ اس وقت آیا تھا، اور یہ سیکنڈ ریمیک تھا ایکچولی. تو سیکنڈ تو میں نے دیکھ لیا، لیکن میں اکثر یاد کرتا ہوں کہ میں فرسٹ بھی دیکھ لوں اس میں ڈفرینس کیا ہے دونوں کے اندر. اگر یہ اتنی زبردست مووی بنی ہے تو اس کا پہلی جو تھی اس مووی کی کیا زبردست جو ہے اس کی تھیم، اور اس وقت کی کیا زبردست جو ہے وہ ایکٹنگ کی گئی ہوگی. اچھی فلم تھی، اور کافی ٹائم پردے پر بھی رہی، اور بھی میرا خیال ہے پردے پر یہ فلم موجود ہے. لیکن یہ سنیما میں دیکھی یا گھر میں ہی بیٹھ کے؟ نہیں، یہ سنیما کے اندر دیکھی تھی. ٹھیک ہے، نہیں صاحب سنیما بھی گئے تھے، مووی دیکھی تھی، ابھی بھی انکشاف کیے انہوں نے. تو ایک ہی دفعہ دیکھی یا 2-3 دفعہ دیکھی ہے؟ نہیں، صرف ایک دفعہ دیکھی ہے، کیونکہ میرے اپنے حلقے کے اندر ایسی مووی تھی کہ لوگوں نے بار بار دیکھی. بلال آپ نے کتنی بار دیکھی ہے؟ میں نے 2 بار دیکھی. میں نے بھی. اچھا، تو آپ نے ایک ہی دفعہ دیکھی ہے؟ ایک ہی دفعہ دیکھی، وہ بھی جو سینما کے مینیجر ہیں میرے اچھے دوست تھے. اچھا، اکثر ان سے بات ہوتی تھی. اچھا، تو انہوں نے مجھے کہا کہ ہمارے بھی سینما پہ لگی ہے، تو نہیں بھی وقت نکالیں تھوڑا سا، اور انویٹیشن دیا کہ آپ آئیے دیکھیے، اچھی جو ہے فلم ہم ساتھ مل کے دیکھیں گے. تو میں نے کہا انشاءاللہ تعالیٰ آئیں گے. میرے کوئی دوست انٹیریئر سے آئے، تو جب میں نے کو کال کی اور میں نے کہا یار میرا ارادہ بن رہا ہے شام فلم دیکھنے کا، تو کہنے لگا اگر پاسبل ہو سکے میں کل دکھا دوں. کتنے لوگ ہیں؟ تو میں نے کہا 7 لوگ. اچھا. تو مجھے یاد ہے اچھے طریقے سے، وہ ایکسرسائز میں لگ گیا، اور آخر کا اس نے مجھے ٹکٹ ارینج کر کے دیے. لیکن ایکسکیوز بھی کیا، اس نے کہا نہیں بھائی ابھی اس وقت ہمارے پاس یہ پوزیشن ہے کہ سیٹس نہیں اویلیبل. لیکن بالکل ہاں، لیکن میں پھر بھی یہ کیا کہ 2 سیٹس ایک کر دیے، تو سیٹ ایک جگہ ایڈجسٹ کرتے ہیں، اور میں آپ کے ساتھ بیٹھ کے دیکھوں گا. کیونکہ میں نے کہا نا ٹیلنٹ تو ہمارے پاس ہے، اور یہ ایک اچھا طریقہ تھا جس سے ہم نے اپنا ٹیلنٹ دکھایا کہ ورلڈ وائڈ ایک اتنی ہٹ ہوئی ہے مووی، اس کے ذریعے جو ہے لوگوں نے دیکھا. ایکسرسائز کا آپ نے ورڈ نعیم صاحب یوز کیا ہے، تو اسی پہ میں ایکچولی شروع اسٹارٹنگ سے آنا چاہ رہی تھی کہ
फिजिकल फिटनेस और एक्सरसाइज वगैरह के बारे में आप क्या कहना चाहिए, कितना जरूरी है ये? देखिए, जहाँ एक्सरसाइज होती है ना, जहाँ मैं समझता हूँ कि मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ होती हैं, लाइक वो स्पोर्ट्स की एक्टिविटीज़ हों या आप सुबह वॉक करते हैं, जहाँ स्पोर्ट एक्टिविटीज़ होती हैं, यकीन मारे उन मुल्कों के अंदर अस्पताल नहीं होते। बिल्कुल, अस्पताल जरूरत ही नहीं बनती वहाँ जो है वो बनने की। क्योंकि मेरी शुरू में थोड़ी सी, अगर मैं गर्मियों की बात करूँ तो गर्मियों में तो बड़ा दिल करता है कि मेरे नियरेस्ट एक जो है वो पार्क है, तो वहाँ मैं कोशिश करता हूँ कि सुबह वॉक करूँ जाके, लेकिन ठंड के अंदर हिम्मत होती नहीं। अच्छा, स्पोर्ट्स एक्टिविटी जो आपने बताया उससे मुझे एक सवाल याद आया। मेरे जो मैं देख रहा हूँ, मेरी जो रिसर्च है फिर से मैं दोहराऊंगा कि स्पोर्ट्स एक्टिविटी कम हो गई है अभी आजकल इन दिनों, क्योंकि ग्राउंड्स खत्म हो गए हैं और सेल फोन का यूज ज्यादा बढ़ गया है। लोग कंबलों से बिस्तरों से निकलना नहीं चाह रहे हैं। असल में देखिए ना, बात ये है कि अब हमारा अगर जैसे कौमी लिबास की बात होती है तो कौमी लिबास हमारा जो है वो सलवार कमीज, कौमी खेल की बात होती है तो हॉकी है, लेकिन हॉकी के बारे में हमें बताना है कि हॉकी क्या चीज है, हॉकी का बुनियादी जो है वो टैलेंट क्या है, हॉकी के बेनिफिट्स क्या हैं और हॉकी ही क्यों पाकिस्तान ने जो है वो इंट्रोड्यूस की और हॉकी को ही अब ज्यादा फोकस क्यों करते हैं। मैं आपको बताऊँ, ये हमारे जो बड़े हैं, जो सीनियर्स हैं, खासतौर पे अब अगर मैं तालीमी दरसगाहों की अगर बात करूं तो अब तालीमी दरसगाह के अंदर भी अब ये एक्टिविटीज नहीं हो रही है, और मैं समझता ही हूँ कि इसका नुकसान यही है कि उसका नुकसान वो यही हो रहा है कि जहाँ ये एक्टिविटीज नहीं होती हैं तो वहाँ अस्पताल भी भरे होते हैं। बिल्कुल, और अस्पताल फिर भरते हैं तो फिर बेनिफिट भी अस्पताल के लोगों को होता है। तो बिल्कुल नईम साहब, हमने की है फिजिकल हेल्थ के बारे में बात, मेंटल हेल्थ के बारे में क्या कहना चाहेंगे, वो कितनी जरूरी है और किस तरह से आजकल जो कि इतना डिप्रेशन है, इतनी एंजाइटी, डिप्रेशन इश्यूज तो मुझे लगता है लोग खुल के बोल भी नहीं पाते हैं कि इतने सारे इश्यूज हैं डिप्रेशन के, तो इसके बारे में क्या कहेंगे? बिल्कुल सही कह रहे हैं, बिल्कुल। और ये वर्ड हम इतना कॉमनली सुनते हैं, डिप्रेशन, तो क्या कहना चाहेंगे इसके बारे में? देखिए, मैं समझती हूँ कि डिप्रेशन की जो बुनियादी वजह है, वो डिप्रेशन की बुनियादी वजह जो है वो घर है। घर के अंदर, क्योंकि इस वक्त जो है वो महंगाई है, गुर्बत है, बेरोजगारी है, और अगर एक शख्स है उसकी अगर 30,000 रुपये अर्निंग है तो फिर वो 30,000 में 3 बच्चे भी उसने पालने हैं, उनकी ट्यूशन की फीस देनी है, उनकी स्कूल की फीस देनी है, फिर इसी तरीके से उसने रेंट भी देना है, बिजली का बिल देना है, गैस का बिल देना है, फिर अगर वालिदैन है तो उनकी अदवात भी उसने पूरी करनी है। तो बात ये ना कि बुनियाद जब आपकी ठीक ना हो, जब कनस्तर में जो है वो घी ना हो और जो है वो अगर आटा ना हो, तो फिर डिप्रेशन ऑटोमेटिकली बढ़ती है। मैंने एक और चीज देखी है कि पहले जो मैंने तो देखी है भाई, ये जो हम लोग छोटे होते थे तो घर में टीवी ऑन होता था तो केबल पे कोई कभी कौन सा ड्रामा आता था, कभी कौन सा, हम बाहर जाते फिर वापस आते कि भाई ड्रामा लगेगा, अभी हम जाएंगे देखेंगे, तो ये चीज भी खत्म हो गई। यूट्यूब आ गया, घर में आते हैं, कोई उस मोबाइल में लगा, कोई उस कमरे में बैठ के लगा हुआ है, कोई उधर बैठ के साथ, जो एक बॉन्डिंग थी मैं इसकी ये भी वजह समझता हूँ। देखिए, वजह तो बहुत सारी, अगर हम निकालने निकले तो वजहें बहुत सारी हैं। देखें, हमारी बदकिस्मती इस मुल्क के अंदर कि मोबाइल फोन हम उठाते हैं, इस्तेमाल करते हैं, लेकिन हम बनाते नहीं है सेल फोन। बदकिस्मती हम टेलीविजन इस्तेमाल करते हैं, टेलीविजन बनाते चले गए, बैठ के देखते थे सारे, टाइम का इंतजार होता था कि इस वक्त ये शो आएगा, ये आएगा, हम सारे साथ देखेंगे। कंपटीशन नहीं था, मुकाबला नहीं था, उस वक्त जो है वो कोशिश होती थी कि बड़े का एहतराम और छोटे से जो है वो शफकत से पेश आने वाले, एक अपना एक स्टैंडर्ड होता था कि अगर मैं बहुत पीछे अगर चला जाऊं 90s के अंदर, तो 90s के अंदर अगर कहीं एरियाज के अंदर कहीं फिल्म लग जाती थी तो बकायदा वो केबल जो है वो डिस्ट्रीब्यूट की जाती थी, कंडीशन डिनर आ जाए तो बड़ा अमीर आदमी कहलाता था कि डिनर से घर पे लग गया। तो वो एक वक्त था, एक भाईचारे की एक सोच थी, अब पड़ोसी भी आ जाते थे देखने, सब बैठ के देख रहे होते थे। बिल्कुल वक्त के साथ साथ हर चीज चेंज होती है, वक्त के साथ, टाइम के साथ हर चीज चेंज। हम रोशनी डालेंगे आगे कि बिल्कुल आपने बड़ों के हवाले से तो बताया कि घर में डिप्रेशन है, बच्चों को भी डिप्रेशन हो रहा है और यूथ को तो ना ही पूछे कितना डिप्रेशन है। इसमें क्या आप कहेंगे, इस पे क्या? के लिए डिप्रेशन का मैं समझता ही हूँ कि घर पे जो रिमोट और टेलीविजन को बंद करके रखेंगे तो मेरा ख्याल है डिप्रेशन आदि तो वैसे कम हो जाएगी। बिल्कुल सही फरमाया, क्योंकि हर ब्रेकिंग के अंदर एक ब्रेकिंग ऐसी होती है कि झटका आपको लग जाता है। हाथ में डिप्रेशन तो हाथ में है ना, डिप्रेशन हाथ में। तो बहरहाल ये ब्रेकिंग इंसान अपने लिए खुद तलाश करता है, ऐसी ब्रेकिंग तलाश करे जिस ब्रेकिंग के अंदर उसको फायदा हो। अगर वो एजुकेशन साइड पर है, अगर उसने जो है वो IR पढ़ना है इंटरनेशनल रिलेशन साइड पे, तो उनको ब्रेकिंग करे। कहीं ना कहीं सोच की क्लैरिटी नहीं है यूथ में, कंफ्यूज चलते हैं, शायद ये वजह है। इस पे आप क्या कहना चाहेंगे? कंफ्यूजन
प्लेट फॉर्म नहीं मिल पा रहा है, बस प्लेट फॉर्म इसलिए नहीं बन पा रहा है कि मैं थोड़ा सा इसको कंटिन्यू कर रहा था अपनी बात को। जी जी जी। देखिए ना, बात ये है कि आज हमारी यूथ जो है वो उनको पता नहीं है आगे करना क्या है। अगर कोई बच्चा बीई करके आ रहा है इंजीनियरिंग के अंदर, तो बाहर निकलता है कहता है मैंने एमबीए करना है। जिसने जो बीकॉम करके आ रहा है या बीबीए करके आ रहा है वो कह रहा है मैंने एमएस करना है आईटी के अंदर। तो बड़ा ये कम्युनिकेशन जो है वो गैप, और साथ में कोई किसी को पता नहीं है कि उसने बढ़ना कहाँ है, किस तरीके से आगे बढ़ना है। लेकिन मैं वैसियत ये, क्योंकि एक पार्टी का नुमाइंदा भी हूँ, लेकिन ये रियासत का काम होता है कि चीजों को आगे जो है वो अवेयरनेस साइड पे लेके जाए। देखिए, मैंने कहा कि हमारी बदकिस्मती है कि हम मोबाइल फोन इस्तेमाल करते बनाते नहीं है। अगर ये हम यूथ को बताएं कि यार ये हमने बनाना भी है, कि जो है वो इसमें आप कोर्सेज करें, शॉर्ट कोर्सेज करें। हम लोग जो है वो टेलीविजन इस्तेमाल करते हैं लेकिन बनाते नहीं है। अगर हम ये बताएं कि बनती भी है टेलीविजन, बनाने के तरीके कार के हर चीज वो आप इलेक्ट्रॉनिक जो है वो साइट पे, अगर आप जो है वो आईपैड ले लें या फिर लैपटॉप ले लें, या फिर बात ये कि जहाज से लेकर हर वो चीज जो आपको बुनियादी जो जरूरत का हिस्सा है, तो आप मंगा तो रहे हैं लेकिन बना नहीं रहे। हमारे यूथ को जो है वो कोई प्लेटफॉर्म मिल नहीं रहा है। जब तक प्लेटफॉर्म नहीं मिलता है, जब तक उनको ये नहीं पता कि यार हमारे पास एक इंडस्ट्री है, इस इंडस्ट्री के अंदर आगे बहुत सारा जो है वो आगे बेनिफिट्स हैं, तो फिर आपकी यूथ किसी सिर्फ में चलती है। लेकिन अभी भी मैं आज से कुछ दिन पहले देख रहा था कि सर्वे रिपोर्ट में कि तकरीबन 8 लाख जो हमारे नौजवान हैं वो माइग्रेट कर गए पाकिस्तान से, माइग्रेट करके। रीजन डेट वजह यही है, कहते हैं ना, अब आपकी यूथ ही अगर माइग्रेट कर जाएगी, जब उनको प्लेटफॉर्म यहाँ नहीं मिलेगा, उनको फ्यूचर प्लानिंग नहीं मिलेगी, तो वो कोशिश करेंगे किसी डेवलप कंट्री के अंदर जाए। या सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं, काफी चलेगा, फ्यूचर है, एक मुल्क का फ्यूचर यूथ है, और यूथ ही नहीं होगी तो फिर कैसे आगे फ्यूचर हम बना सकते हैं। इसलिए हमने खुद भी जो है फैसला करना है कि हम एक दूसरे का बाजू बने। होता ये है कि अगर कहीं हमें सैलरी कम मिल रही है तो हम उस साइड पे नहीं जाते, हम कोशिश करते हैं कि हमारी फील्ड ना हो, कोई और फील्ड में मिल जाए, लेकिन बेनिफिट ज्यादा हो, सैलरी अच्छी मिल जाए। बात वही है ना नईम साहब के, फिर पैसा, घर भी तो चलाना है, तो घर चलाने का जहाँ पे रास्ता मिलता है कि यहाँ पे थोड़ा बेहतर है, तो वहाँ पे रुझान होता है लोगों का। हाँ जी, बिल्कुल ऐसे ही है। लेकिन अब देखिए ना, अल्लाह पाक ने 2-3 जगहों तो इंसान के साथ वादा किया है। एक रोटी रिज़्क़ का वादा मेरे अल्लाह ने किया है, फिर इज्जत ज़िल्लत अल्लाह, हिम्मत नहीं हारनी चाहिए, अपने हाथ के अंदर रखी है। तो ये हिम्मत नहीं इंसान को हारनी चाहिए, हर किस्म के हालात के लिए इंसान प्रिपेयर रहना चाहिए। अब होता ही है ना कि अगर मेरे पास गाड़ी है तो मैं कोशिश करता हूँ कि यार मैं और बड़ी गाड़ी, लेकिन ये नहीं देखता मैं मोटरसाइकिल वाले को, और मोटरसाइकिल है तो मोटरसाइकिल वाला आगे गाड़ी वाले को देखता है, ये नहीं देखता किसी के पास साइकिल भी है। हम अगर अपने से नीचे वाले लोगों को देखना शुरू करेंगे तो फिर हम, और शुक्र करना जी, अल्हम्दुलिल्लाह करना चाहिए, शुक्र अदा करना चाहिए अल्लाह पाक का। लेकिन देखिए, इस वक्त अगर मैं फैमिलीज की बात करूँ ना, एक तो फैमिलीज की, अपनी फैमिलीज के अंदर कंपटीशन बहुत ज्यादा हो गया। बिल्कुल सही। पहले ये होता था, मेरा एक कजन है तो मैं लाजमी सी बात है, बिल्कुल सही आप कोई चीज आगे बढ़ता था तो मैं उससे मशवरा करता था। अब तो सूरत हाल ये कि मैं आगे बढ़ता हूँ तो वो कहता है मैं सबर कर, मैं तुझसे आगे बढ़ के दिखाऊंगा, मैं तुझसे और आगे बढ़ के दिखाऊंगा। तो ये कंपटीशन हमारे बड़ों ने बीच में जो है वो डाल दी है, और ये कंपटीशन के चक्कर के अंदर फिर होता ही है कि बहुत सारे लोग ऐसे कि किसी का फैमिली में से बच्चा अगर बरतानिया चला गया है तो पूरा खानदान इस कोशिशों में लग जाता है सारे बच्चे बरतानिया चले जाए, तो सारे बच्चे माइग्रेट करके चले जाए, हालांकि वो वहां कुछ भी नहीं कमा रहा होता, लेकिन वो पूरे खानदान को बताते हैं कि इस दफा मेरे बच्चे ने 2 लाख रुपए भेज दिए, हालांकि 2 लाख उसने खाते भेजे होंगे। लेकिन ये थोड़ा सा हमें सोचने की जरूरत है हमारे। इसी के साथ हम थोड़ा सा, मैं आगे पूछना चाहूंगी कि मेंटल हेल्थ की जैसे मैंने बात की, तो कैसे मेंटेन यूथ कैसे कर सकती है, मैनेज कैसे कर सकती है, क्या करना चाहिए? एक्सरसाइज करना चाहिए, खाने पीने का ख्याल, सोचना ज्यादा नहीं चाहिए, किस तरह से थोड़ा सा बताएंगे आप, क्या पैगाम देना चाहेंगे? देखिए, एक्सरसाइज मेंटल आपका जो है उसको बड़ा बेनिफिट, बिल्कुल स्ट्रेस लेवल नीचे लाता है, बिल्कुल। और सबसे बड़ी बात है कि आपका जो ब्लड प्रेशर है, ब्लड प्रेशर कभी हाई होना कभी लो होना जी, तो ये तो हमें हर 5-10 मिनट बाद झटके लगते रहते हैं। जब झटके लगते हैं तो उसका डायरेक्टली जो कनेक्ट है वो आपके साथ ही, ब्रेन के साथ, आपके दिमाग के साथ उसकी अटैचमेंट है। बहुत ही अच्छी बात है। बस ये कोशिश करें कि कंपटीशन में ना जाए, जो है वो मुकाबलों में ना जाए, कि बात ये कि अगर बिलाल आगे निकल गया तो मुझे और उसके आगे निकलने की जरूरत है, हमें और आगे जाने की जरूरत है। हाँ, आप मुकाबला करो किसी चीज में, अगर भाई आगे जा रहा है तो भाई के साथ बाजू करो, बजाय उससे आगे निकलने की, टांगे खींचने के चक्कर में। कंपटीशन के चक्कर में ये भी होता है ना कि भाई अगर वो आगे निकल गया और मैं किसी भी वजह से नहीं निकल पाया तो मैं डिप्रेस में चला गया, डिप्रेशन के मरीज बन गया, स्ट्रेस, डिप्रेशन की गोलियां लोगों को देखा है मैंने। यंग जनरेशन के जो हमारे लोग हैं, यूथ है हमारी, वो मेडिसिन पे है,
تو یہ کیوں میڈیسن کا استعمال بھی بڑھ گیا ہے. میڈیسن کا استعمال بڑھ گیا ہے. جس سے پوچھو میں ڈپریشن میں ہوں. اس کی وجہ بہت ساری ہیں. اگر میں موبائل فون کی بھی بریکنگ جب بالکل صحیح نظر آتی ہے تو بندہ جو ہے وہ اچھا اسی پہ دیکھتے بھی ہیں جب اسٹیٹس دوسروں کے اپلوڈ ہوتے ہیں, پھر آپ دیکھتے ہیں کہ یار یہ تو یہاں پہنچ گیا, میں تو یہاں ہوں. تو یہ بھی بہت زیادہ ایک ریزن ہے. آپ کیا کہیں گے نعیم صاحب؟ بالکل, یہ بھی بنیادی اس قسم کی جو ایکٹیویٹیز ہوتی ہے اس سے بنیادی اس کا ایک دوسرے کو دیکھ کے, کیونکہ پہلے زمانوں میں جب ملے کبھی ملے تو دیکھ لیا کہ ہاں یہ یہاں پہ ہے, ٹھیک ہے. اب تو یوں مطلب فوراً اپڈیٹ ہوتا ہے. آج ہم اس ریسٹورینٹ میں ہیں, وہ اس ریسٹورینٹ میں, مجھے بھی جانا ہے. وقت کے ساتھ ساتھ چیزیں آگے بڑھتی ہیں. میں ابھی کرونا وائرس کی اگر بات کروں, کرونا وائرس کے اندر بھی میں نے دیکھا وہ بھی ایک ٹائم تھا. اپنی کسی کے اوپر لیبلٹی نکلتی تھی, میں نے اس سے جب رابطہ کیا تو اس نے کہا ابھی کرونا وائرس میں میرا کاروبار بالکل اس وقت جو ہے وہ تباہ و برباد ہے, تو مجھے کچھ تھوڑا سا ٹائم دیا جائے. میں نے شام کو دیکھا تو وہ 20 لوگوں کو کھانا کھلا رہا تھا اور ماشاءاللہ سے سالگرہ بھی سیلیبریٹ کر رہا. سوشل میڈیا پہ آپ نے دیکھا؟ نہیں, میں نے لائیو دیکھا اس کو, کیونکہ جس سے لینے ہوتے ہیں نا کچھ چیزیں تو پھر کوشش کرتا لائیو ہی دیکھ لیا. اچھا نعیم عمر صاحب, وقت ہمارے پاس مختصر رہ گیا ہے. آپ سارے سوالوں کو اپنے دماغ میں ملا کے جوڑ کے یہ بتائیں اس جنریشن کو کیا میسج دینا, کیا یوتھ کو جاتے جاتے ایک میسج دینا چاہیں گے کہ اس ہمارے پروگرام کے حوالے سے, کہ یعنی ایک پلیٹ فارم کے اوپر, کہ آپ کیا بتانا چاہیں گے, یا کیا ایسا میسج ہے جو آج اس پروگرام کے ذریعے لوگ دیکھ کے کہیں کہ یار نعیم صاحب نے یہ بتایا تھا اور ہمیں ایسا کرنا ہوگا؟ جی میں لاسٹ ٹائم مجھے یاد ہے میں آذربائیجان گیا تھا اور میرے ذہن میں سوال تھے اور میں نے سرچ کیا کہ وہ پاپولیشن کتنی ہے, وہاں جو پاپولیشن ہے ان کی ایجوکیشن کی آخری تعلیم کیا ہے. تو آج اس کی جو کرنسی ہے وہ اس وقت میں 88 پہ 92 میں آزاد ہوا ملک. جی ہوتا یہ نا کہ آپ جب آپ اس پوزیشن میں ہو جاتے ہیں کہ آپ باہر نکلتے ہیں گھر سے, تو باہر نکلنے کے ساتھ آپ کو دو قسم کے لوگ ملتے ہیں, ایک وہ نیگیٹو, ایک وہ جو پازیٹیو. ایک وہ جو آپ کو صحیح راہ دکھائیں گے, ایک جو غلط راہ دکھائیں گے. کوشش کریں کہ آپ ان لوگوں کی طرف موٹیویٹ ہوں. لیکن ہمارے پاس اگر کہیں دو لوگ لڑ رہے ہیں تو تیسرا جو ہے بجائے وہ چھڑانے آنے کے لیے وہ تیسرا اور لڑاتا ہے, مزید جو ہے وہ آگ میں مٹی کا تیل والا کام جو ہے وہ کر لیتا ہے. تو آپ کوشش کریں کہ اچھے لوگوں کے ساتھ اٹھے بیٹھیں, اور کوشش کریں کہ اپنی تعلیم کو جو ہے وہ جتنا وقت دے سکتے ہیں. بہت ہی خوبصورت میسج کہ تعلیم کو پلیز آپ وقت دیجیے. تعلیم بہت ضروری ہے, اس کے بنا آپ کچھ نہیں کر سکتے. یہ آپ کے پاس ایسا ہتھیار ہے جو ہر وقت میں آپ کے کام آئے گا. تو چلیں جی, ہمیں اجازت دیجیے. نعیم عمر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, ان کے بارے میں بہت ہی خوبصورت باتیں کی, ان کی لائف کے بارے میں بات کی, انٹرٹینمنٹ کے حوالے سے بات کی, ان کی پولیٹیشین لائف کے بارے میں بھی بات کی. میں بلال حسین اور سارہ جانسن اور نعیم عمر صاحب کو اجازت دیجیے, اگلے ایپیسوڈ میں ملیں گے. خدا حافظ.